अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। सो नाजरीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं देवे के सुल्तान सरकार वारिस अली शाह उर्फ वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामात का एक बड़ा ही दिलचस्प और हैरत अंगेज वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, लेकिन सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के चाहने वाले इसको सुनने के बाद झूम उठेंगे। ये वाक़या है सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामात का, जिस वाक़ये में सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह से एक ऐसी करामात का ज़हूर हुआ जिसे सुनने के बाद आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के बचपन का, कि बचपन में जब एक मरतबा सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह से ऐसी करामात का ज़हूर हुआ कि आपकी करामात के चलते दुल्हन अपनी डोली से गायब हो गई। जी हाँ, एक दुल्हन अपनी डोली से गायब हो गई। तो क्या है इसके पीछे की वजह और कैसे हुई ये करामात, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। जैसा कि तमाम आलम में मशहूर है कि सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह बचपन से ही बड़े सखी गुजरे हैं। आप अपने हमराही बच्चों में बचपन से ही मिठाई तकसीम करते थे और उन्हें देखकर खुश हो जाया करते थे। आपको शुरू से ही सखावत का बड़ा शौक है और आप बचपन से ही सखावत के धनी हैं। ये वाक़या भी आपके बचपन का ही है। एक मर्तबा का जिक्र है कि सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह अपने घर में मौजूद थे। उस वक्त उस गाँव में एक शख्स के घर शादी थी, तो सारे बच्चे इकट्ठे होकर सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास आए और उनसे शादी में यानी बारात में जाने की जिद करने लगे। सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी दादी जान की वजह से उन्हें मना कर दिया कि हम हमारी दादी जान को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, आप लोग जाओ और आप बारात में होकर आओ। उन सारे बच्चों ने बहुत इसरार किया, लेकिन सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह अपनी दादी जान को छोड़कर नहीं गए और उसके बाद वो सारे बच्चे बारात में चले गए। दूसरे दिन जैसे ही लड़के वाले लड़की को डोली में बिठाकर अपने घर लाए, तो सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के जो साथ वाले बच्चे थे वो वापस सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास आए और उन्हें साथ लेकर दूल्हे के घर के पास पहुंच गए। उन सब के दिल में ये ख्वाहिश थी कि हम दुल्हन को सबसे पहले देखें, तो वो सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह को लेकर दूल्हे के घर के बाहर पहुंच गए। जैसे ही दुल्हन की डोली दूल्हे के घर के सामने आकर रुकी, तो सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह और उनके साथ वाले बच्चे डोली के करीब गए। दूल्हे की माँ, जो कि उस वक्त बड़ी गुस्से में थी, तो जैसे ही उसने इन सारे बच्चों को देखा जिसमें सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह भी मौजूद थे, तो वह इनको देखकर कहने लगी, तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? यहाँ बच्चों का कोई काम नहीं, जाओ यहाँ से दूर हट जाओ। तो उन बच्चों ने, जो कि सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के साथ थे, उन्होंने एक साथ एक आवाज में कहा कि हमें दुल्हन देखनी है, हम दुल्हन देखना चाहते हैं। इतने में दूल्हे की माँ को गुस्सा आ गया और उसने सारे बच्चों को भगाते हुए कहा, यहाँ कोई दुल्हन वुल्हन नहीं है, जाओ यहाँ से चले जाओ। जैसे ही उन बच्चों ने ऐसी डांट और फटकार सुनी, तो वो सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह को लेकर वहां से चले गए। सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह अपने साथ वाले बच्चों को उदास देखकर खुश नहीं थे, तो आपने उन्हें वापस मिठाई तकसीम की ताकि उनका ध्यान उधर से हट सके। और आपने फरमाया कि उदास होने वाली कोई बात नहीं है, जब वो कह रही है उसमें दुल्हन नहीं है तो उसमें दुल्हन हरगिज़ नहीं हो सकती और उसमें कोई दुल्हन वुल्हन नहीं है। सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का इतना फरमाना था, ये आपके अल्फाज मकबूल बारगाह हो गए और उसके बाद वो करामात हुई जिस पर आम इंसान का यकीन करना बड़ा मुश्किल है। इधर सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह अपने साथ वाले बच्चों के साथ मौजूद थे और उधर जैसे ही दूल्हे की माँ ने दुल्हन की डोली में दुल्हन को निकालने के लिए झांका, तो वो एक ऐसा मंजर देखती है जो नाकाबिले यकीन था कि दुल्हन डोली से अपने आप गायब हो गई। दूल्हे की माँ बड़ी परेशान हुई और रोने गाने लगी कि दुल्हन आखिर चले कहाँ गई। दूल्हे की बहन और दूल्हे की माँ दोनों ने ही उस दुल्हन को लड़की वालों के यहाँ से डोली में बिठाया था, लेकिन इस दौरान ना कहीं डोली रुकी और ना कहीं उससे उतारा गया। तो फिर आखिर दुल्हन कहाँ गायब हो गई? सबके सब हैरानी में रह गए और सब अफसोस करने लगे। दूल्हे की माँ का रो रो कर बुरा हाल था कि आखिर मेरी बहू कहाँ चले गई। दुल्हन के यूं अचानक डोली से गायब हो जाने की वजह से खुशी का माहौल गम में बदल गया। सब रोने लगे। सब लोग ये समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर दुल्हन कहाँ गायब हो गई। हमने कहीं रास्ते में डोली भी ना रोकी और वहां से हम लोगों के साथ वाली औरतों ने ही दुल्हन को डोली में बिठाया था, तो फिर आखिर दुल्हन गई कहाँ? सब लोग अभी यही सोच रहे थे कि दुल्हन आखिर कहाँ गई। इतने में एक शख्स उन लोगों में से निकला और कहने लगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने उन बच्चों को भगाया इसीलिए ऐसा हुआ है। तो वहां पर मौजूद बहुत सारी औरतें हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह को जानती थी और हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का नाम मिठन रखा गया था, क्योंकि आप बच्चों में
مٹھائی تقسیم کرتے تھے، اسی وجہ سے آپ کا نام مٹھن ہو چکا تھا۔ جب ان عورتوں نے سنا کہ بچوں کو یہاں سے بھگایا گیا ہے تو ان عورتوں نے ایک ساتھ بولا، کیا ان بچوں میں مٹھن میاں بھی موجود تھے؟ تو دولہے کی ماں کہنے لگی، جی ہاں، مجھے نہیں پتا تھا کہ ایسا ہوگا، لیکن میں نے ان بچوں کو بھگا دیا، مجھے لگا یہ عام بچے ہیں۔ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی بزرگی بچپن سے ہی بڑی مشہور ہے، اور بچپن سے ہی آپ کے اخلاق اور آپ کے طور طریقوں کو دیکھ کر لوگ یہ جانتے تھے کہ آپ اللہ کے ولی ہیں۔ بہرحال سارے لوگوں نے مشورہ کیا کہ کیوں نہ مٹھن میاں کے پاس یعنی سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کے پاس ہی جایا جائے، اب شاید وہی کوئی اپائے بتا سکتے ہیں، وہی کوئی ترکیب بتا سکتے ہیں کہ دلہن آخر کیسے واپس آ سکتی ہے۔ سب کے سب باراتی اور دلہے کی ماں اور سب لوگ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کو ڈھونڈنے لگے۔ سب لوگ اکٹھا ہو کر جیسے ہی سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کے گھر پر پہنچے تو سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ اپنی دادی جان کے پاس جلوہ افروز تھے۔ ان سب لوگوں کو دیکھ کر آپ کی دادی جان گھبرا گئی کہ آخر ایسا کیا ہو گیا کہ سارے لوگ اچانک ہمارے گھر پر آ گئے۔ تو انہوں نے دریافت کیا کیا بات ہے، تو ان سارے لوگوں نے، ان براتیوں نے اور دلہے کی ماں نے سارا واقعہ بیان کیا کہ اس طرح سے ہماری دلہن غائب ہو چکی ہے، آپ اپنے لاڈلے پوتے سے درخواست کریں کہ یہی اب کوئی ترکیب بتائیں۔ جیسے ہی آپ کی دادی جان نے یہ سب سنا تو آپ کی دادی جان نے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ اب ان کے لیے کوئی اپائے بتائیے، یہ لوگ آپ کے پاس ہی آئے ہیں تاکہ کوئی ترکیب مل سکے۔ جیسے ہی آپ کی دادی جان نے آپ سے فرمایا تو آپ نے اس دلہے کی ماں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہی کہا تھا اس میں کوئی دلہن ولہن نہیں ہے، اور یہ کہہ کر مجھے اور میرے ساتھیوں کو وہاں سے بھگا دیا تھا۔ تو جب انہوں نے کہا تھا کہ وہ دلہن نہیں ہے تو پھر دلہن ڈولی میں کیسے ملے گی، اور اگر دلہن اس میں تھی تو انہوں نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا تھا۔ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی یہ بات سن کر دلہے کی ماں بڑی شرمندہ ہوئی اور اس نے سر کو جھکا لیا، اور اس کے بعد کہنے لگی کہ مٹھن میاں مجھے معاف کر دیجئے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ میرے جھوٹ بولنے سے اتنی بڑی سزا مجھے مل جائے گی۔ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے اس کے بعد فرمایا کہ معافی تو ٹھیک ہے، لیکن اب جاؤ اور بتاشے اور مٹھائیاں خرید کر لاؤ اور گاؤں کے سارے بچوں میں تقسیم کرو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو آپ کی دلہن واپس مل جائے گی۔ اتنا کہنا تھا کہ سارے براتیوں کے چہرے کھل اٹھے اور وہ فوراً بچوں کے لیے بتاشے اور مٹھائیاں لینے پہنچ گئے۔ جیسے ہی انہوں نے مٹھائیاں اور بتاشے بچوں میں تقسیم کیے، اس کے بعد جیسے ہی وہ لوگ ڈولی کے قریب گئے اور دلہے کی ماں ڈرتے ڈرتے ڈولی کے اندر جھانکنے لگی تو وہ دیکھتی ہے کہ دلہن اندر ہی موجود ہے۔ جیسے ہی وہ دلہن کو دیکھتی ہے تو اس کا چہرہ کھل اٹھتا ہے اور وہ سب لوگوں کو بلا کر کہتی ہے کہ دلہن واپس آ گئی، اور اس کے بعد دلہے کی ماں کہتی ہے کہ واقعی مٹھن میاں نے سچ کہا تھا کہ دلہن واپس آ جائے گی۔ واقعی سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ اللہ کے بڑے برگزیدہ اور مقبول ولی ہیں، سبحان اللہ۔ سو ناظرین کرام، یہ ہے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی شان کہ آپ نے بچپن سے ہی کراماتوں کا ظہور کرنا شروع کر دیا تھا، اور آپ نے اپنی حیات طیبہ میں بے شمار کراماتوں کا ظہور کیا، اور آج بھی اس دنیا فانی سے پردہ کرنے کے بعد بھی آپ کے آستانے اعلیٰ سے ایسی کراماتوں کا ظہور ہوتا رہتا ہے۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں ایک بہت بڑا سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ کے ولی سے کبھی بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اور کوئی بھی ایسی بات ان کے سامنے نہیں کرنا چاہیے جس سے وہ ناراض ہو جائیں یا پھر ہماری گرفت ہو جائے، کیونکہ اللہ کے ولیوں کو سب روشن ہوتا ہے، اسی لیے اللہ کے ولیوں سے کبھی جھوٹ کبھی فریب والی باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ یہ واقعہ اس کی ایک مثال ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی دل کو چھو گیا ہے تو کمنٹ میں یا وارث حق وارث ضرور لکھیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے آفتاب اولیاء کتاب۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام اولیاء کرام اور سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ سے محبت کرنے کی اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں تمام بزرگان دین کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کے ہر چاہنے والے، ہر ماننے والے تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔